वेलकम टू माय चैनल। आज मैं जो मूवी एक्सप्लेन करने वाली हूँ उसका नाम है फ्रोज़न और ये एक बहुत ही ज़बरदस्त मूवी है। मुझे तो पसंद है, उम्मीद करती हूँ आपको भी पसंद होगी। और मेरी इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करना। तो मूवी शुरू होती है और तीन दोस्तों को दिखाया जाता है जो आइस स्केटिंग के लिए आए होते हैं और चेयर लिफ्ट से ऊपर पहाड़ पर जा रहे होते हैं और रास्ते में चेयर लिफ्ट रुक जाती है, जिससे सब लोग डर जाते हैं और सब लोग पैनिक होने लगते हैं। और जो जॉय होता है वो अपने फ्रेंड्स को डराने के लिए हिलने लगता है और एमा इस बात से बहुत डर जाती है, तो डैन उसे शांत करवाता है। फिर चेयर लिफ्ट शुरू हो जाती है और सब पहाड़ के ऊपर पहुंचकर वहां से नीचे स्केटिंग करते हुए आते हैं और स्केटिंग को बहुत एंजॉय करते हैं। फिर वो रात को जो है तो खाना खाते हैं एक रेस्टोरेंट में और जॉय सबको कहता है कि उन्होंने ठीक से एंजॉय नहीं किया और ये मौका दोबारा नहीं आएगा, तो उन्हें रात को फिर से स्केटिंग करनी चाहिए। तो सब मान जाते हैं और वो फिर से जाते हैं। वहाँ पर उन्हें पता चलता है कि वो इस रिजॉर्ट को अब बंद कर रहे हैं और किसी को ऊपर नहीं जाने दे रहे। तो वो तो ऊपर जाने के लिए सीधी पकड़ लेते हैं, तो एमा के ज़रिए वो उस आदमी को मना लेते हैं और वो आदमी उन्हें इस शर्त पे जाने देता है कि वो ऊपर से नीचे जल्दी आ जाएंगे। तो फिर वो उन्हें चेयर लिफ्ट में बैठाकर ऊपर जाने देता है। वो ऊपर जा रहे होते हैं कि तभी उस बंदे को उसके बॉस बुलाते हैं और जिसकी वजह से वो अपना ये काम अपने एक दोस्त को देकर चला जाता है कि ऊपर 3 लोग अभी भी मौजूद हैं जो नीचे आने वाले हैं और वो नीचे आए तो वो इस चेयर लिफ्ट को फिर बंद कर दे और उससे पहले ना बंद करे। तो वो आदमी इंतज़ार करने लगता है। ऊपर से 3 लोग आते हैं और वो समझता है कि ये वही 3 लोग हैं, इसलिए वो चेयर लिफ्ट को बंद कर देता है। लेकिन हमें पता है कि ये वो 3 नहीं और अभी भी वो तीनों दोस्त ऊपर ही हैं, चेयर लिफ्ट में इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन चेयर लिफ्ट वो बंदा बंद करके जा चुका है और इस दौरान ये लोग इंतज़ार करते हैं ये सोचकर कि जैसे सुबह थोड़ी देर के लिए चेयर लिफ्ट रुकी थी और फिर शुरू हो गई थी, इसी तरह इस बार भी होगा। लेकिन ऐसा नहीं होता। कई घंटों इंतज़ार करने के बाद भी वो चेयर लिफ्ट दोबारा नहीं शुरू होती और उल्टा से लाइटें बंद हो जाती हैं और सब जगह खामोशी हो जाती है कि लोग डर कर चीखने चिल्लाने लगते हैं, आवाज़ें देने लगते हैं ताकि कोई इनको आकर बचा ले। लेकिन कोई इनकी आवाज़ नहीं सुन सकता क्योंकि ये लोग काफ़ी ऊंचाई पर होते हैं। और तभी वहाँ से एक ट्रक गुज़रता है जिसको लोग अट्रैक्ट करने के लिए अपनी चीज़ें उस पर फेंकने लगते हैं। लेकिन वो ट्रक ड्राइवर इनकी कोई आवाज़ नहीं सुन पाता क्योंकि उस ट्रक की जो आवाज़ थी उसकी वजह से उसको कोई इनकी आवाज़ नहीं आती और इनको वो देखता ही नहीं और वहाँ से चला जाता है। अब इनकी ये कोशिश भी बेकार हो जाती है और वो लोग फिर से इंतज़ार करने लगते हैं। तूफ़ान बढ़ने लगता है, बर्फ़ गिरने लगती है और सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई थी, जिसकी वजह से अब एमा भी परेशान हो गई थी और वो अब डैन उसे दिलासा देने लगता है और अपनी दोस्त एमा की इस हालत को देखकर अब वो ऐसा फ़ैसला करता है जो कि बहुत ही गलत था। उसने सोचा कि वो यहाँ से जंप करेगा और इन दोनों को बचाने के लिए किसी को लेकर आएगा, लेकिन ये बहुत ही गलत फ़ैसला था क्योंकि वो बहुत ऊंचाई पर थे। वो यहाँ से जंप करता है और जंप करते ही उसकी दोनों टांगें टूट जाती हैं और उसे बहुत दर्द होता है। ऊपर से ये दोनों तो उसकी हेल्प कर नहीं सकते थे अब, और ये लोग कर भी क्या सकते थे ऊपर से। जॉय देखता है कि उसके पीछे एक टावर है जिस पर सीढ़ियाँ हैं और उन सीढ़ियों से नीचे उतर सकता है, लेकिन वहाँ तक जाना भी ख़तरनाक था। एमा के कहने पर हिम्मत तो करता है लेकिन अपने हाथ ही ज़ख्मी करवा बैठता है। अब उसके भी हाथ ज़ख्मी हो चुके थे और उसे दर्द हो रहा था। नीचे डैन के लिए हालात बहुत ख़राब हो गए क्योंकि अब वहाँ पर जंगली जानवरों की आवाज़ें आने लगी और थोड़ी देर में ही वहाँ जंगली भेड़िए पहुँच गए
اور سب اس پر کرانے لگے۔ ڈین اب سمجھ گیا تھا کہ اب اس کا کیا ہونے والا ہے، تو اس لیے اس نے جوائے کو آواز لگائی کہ ایما کو کسی صورت نیچے دیکھنے مت دینا، اور خود بھی اس نے اپنی آنکھیں چھپا لی، اور تھوڑی ہی دیر میں ان بھیڑیوں نے اسے زندہ ہی نوچ کھایا۔ ڈین کی دست بھری چیخو پکار سن کر ایما اور جوئے دونوں بہت روتے ہیں۔ پھر کچھ دیر بعد خاموشی سی چھا جاتی ہے۔ پھر یہ دونوں ایک دوسرے کو الزام دینے لگتے ہیں کہ ڈین تمہاری وجہ سے مرا، اور ایما کہتی ہے کہ اگر تم ہمیں یہاں دوبارہ نہیں لاتے تو ڈین ابھی زندہ ہوتا۔ اور پھر کچھ دیر بعد برف باری پھر سے شروع ہو جاتی ہے، اور ڈین کی لاش بھی اس برف باری سے ڈھک جاتی ہے، اور پھر اسی طرح یہ رات بھی گزر جاتی ہے، اور پھر صبح ہوتی ہے، اور صبح ایما دیکھتی ہے کہ اس کا ہاتھ چیئر لفٹ کی راڈ سے چپک گیا ہے، اور وہ اسے چھڑانے کی کوشش کرتی ہے۔ ایما بہت آہستہ آہستہ اپنا ہاتھ اس راڈ سے الگ کرتی ہے، لیکن اس کے ہاتھ کی سکن اتر گئی تھی، اور یہ دیکھ کر جوائے کو بھی برا لگتا ہے، اور ایما کے فیس پر بھی زخم بن گیا تھا سردی کی وجہ سے۔ اب جوائے مدد کے لیے پھر سے پکارنے لگتا ہے، لیکن ان کی مدد کے لیے یہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ اس لیے جوائے فیصلہ کرتا ہے کہ ایما اور خود کو بچانے کے لیے اب وہ اس ٹاور تک ضرور پہنچے گا، اور پھر وہ کارٹ پر چڑھ کر اس کیبل تار کو پکڑ لیتا ہے، اور اس سے وہ دوسری کارٹ کی طرف جانے لگتا ہے۔ اس دوران اس کے ہاتھ میں بہت زیادہ درد ہو رہا ہوتا ہے، اور کسی طرح وہ ایک کارٹ میں پہنچ جاتا ہے، اور ایما کی کارٹ کو جھٹکا لگنے کی وجہ سے اس کا سکرو ڈھیلا ہو گیا تھا، اور اب اس کی کارٹ کسی بھی وقت گر سکتی تھی۔ اب نہ جوائے ایما کے پاس جا سکتا تھا کیونکہ اس کی جان خطرے میں پڑ جاتی، اسی لیے اسے مجبوراً آگے ہی جانا پڑتا ہے۔ تو وہ پھر سے ہمت کرتا ہے اور دوسری کارٹ کی طرف جانے لگتا ہے، اور اس دوران نیچے وہ جنگلی بھیڑیے بھی آ جاتے ہیں، اور جوائے ایما کو کہتا ہے کہ وہ نیچے چیزیں پھینکے تاکہ اس سے وہ ڈر کر بھاگ جائیں، لیکن اس کی چیزیں پھینکنے سے بھی وہ جنگلی جانور وہاں سے نہیں جاتے، اور پھر جوائے کسی طرح اس ٹاور تک پہنچ جاتا ہے، اور پھر سیڑھیوں سے نیچے اترتا ہے، لیکن ابھی اس کی مشکل ختم نہیں ہوئی تھی۔ نیچے وہ ولفز تھے جو اس کا ہی انتظار کر رہے تھے، اور اس کے نیچے اترتے ہی وہ اس کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ جوائے کو گئے ہوئے بہت دیر ہو چکی تھی اور رات ہو چکی تھی، اس لیے ایما انتظار کرتے کرتے سو گئی۔ پھر اگلی صبح جب ایما کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ وہاں نہ جوائے آیا اور نہ کوئی اور اس کی ہیلپ کرنے کے لیے۔ تو پھر ایما فیصلہ کرتی ہے کہ یہاں بیٹھ کر مرنے سے اچھا ہے کہ وہ خود ہی کوشش کرے، اور پھر وہ اس کارٹ سے جمپ کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور وہ نیچے چھلانگ لگا دیتی ہے، اور وہ کارٹ بھی آ کر اس کے پاؤں پر گرتا ہے، جس سے اس کے پاؤں میں بہت درد ہوتا ہے، لیکن اپنے اس درد کو وہ برداشت کر کر اس برف پہ جو ہے تو آگے بڑھنے لگتی ہے، برف پر خود کو گھسیٹتے ہوئے آگے بڑھتی ہے، اور راستے میں اسے جوائے کی لاش نظر آتی ہے جسے وہ جنگلی بھیڑیے کھا رہے تھے، اور ایما اس وقت بالکل خاموش رہتی ہے اور آہستہ سے آگے بڑھتی رہتی ہے خود کو گھسیٹتے ہوئے، کیونکہ اگر وہ کچھ بھی آواز کرتی تو وہ بھیڑیا اسے بھی پکڑ لیتے، لیکن وہ بھیڑیا تو پہلے ہی شکار کر کے اپنا پیٹ بھر چکے تھے، اس لیے وہ ایما کو جانے دیتے ہیں، اور ایما کسی طرح روڈ تک خود کو گھسیٹتے ہوئے پہنچا لیتی ہے، اور وہاں پر ایک گاڑی آتی ہے جو ایما کو دیکھ لیتی ہے اور ایما کے لیے رکتی ہے۔ پھر ایما کو ریسکیو کر لیا جاتا ہے، اور ایما اب سیف ہے، لیکن اس کے چہرے پر اپنے جو دو دوستوں کو کھو دینے کا غم ہے وہ صاف نظر آ رہا ہوتا ہے اس کے چہرے پر۔